have suffered, my family has suffered. I have lost 2 sons. Here's my brother. His 2 sons were gunned down. मेरे घर पर अटैक हुआ, बम ब्लास्ट हुआ. मेरे बड़े भाई बशीर साहब को उस पर पाबंदी लगाई गई सच बोलने के लिए. मैं उसी का भाई हूँ. वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, वो चाहते हैं कि दरगाह में ऐसा इमाम होना चाहिए जिसको हम बोले बोल मेरे मुर्गे कुकड़ों को. मैं वो नहीं हूँ. आई हैव डन माई PhD इन यूनिवर्सिटी ऑफ बोर्डो, फ्रांस में पढ़ा. कहीं कभी कहा गया है कि हमारे इशारों पे आप नाचो? बात सुनो. इट कैन बी इन्फर्ड. न छेड़ मोहब्बत के गीत ए मुतरिब, अभी हयात का माहौल साजगार नहीं. परहेजगारी किसको कहते हैं? परहेजगारी तस्बीह फेरने से और फेरन लागुन पत कल इत पट थवन पत अंदर रुपयन बोजान हिसाब कि खुदा याद करन, वो परहेजगारी नहीं है. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, QNS देख रहे हैं आप. अपने मेज़बान इरशाद अहमद का खुलूस बरा सलाम कबूल करें. नाजरीन, हमारे साथ अभी बराह रास्त जुड़े हैं डॉक्टर कमाल फारूकी साहब, जो कि एक्स इमाम रहे हैं हज़रत बल श्रीनगर में. क्योंकि आप सब लोग बखूबी वाकिफ़ हैं कि पिछले 3 महीने से वो काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सीज में है. हमने भी आपको वीडियो के ज़रिए दिखाया था कि जब हज़रत बल श्रीनगर में जुम्मतुल विदा के दिन एक गैर मुस्लिम ने जो है कलिमा शहादत पढ़ा था, उसने इस्लाम कबूल किया था. तो उसके बाद वक्फ बोर्ड की तरफ से इनको रिलीव किया गया है इमामत के जो है खिताबत से. फिलहाल हम उनसे ही जानने की कोशिश करेंगे क्या कुछ वजूहात रही उसकी और इनका क्या मानना है उसके मुतालिक. खैर मकदम है आपका जनाब QNS में. मैंने अभी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन डिटेल, आप वहाँ पर नहीं थे? जी. आपने सुना नहीं? जी बिल्कुल सुना. भाई अब रिपीट वही करना है. आप ये बताइए, आपने जो कन्वर्जन वहाँ पर हुआ, आप उसको जस्टिफाई कैसे करते हैं? भाई जस्टिफाई ये है कि मेरे कुरान का हुक्म है और शरीयत मुताहरा जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है. हम मुसलमान हैं और हमें अपना दीन प्रोपगेट करने का हक है. जिस तरह से नॉन मुस्लिम को भी अपना मिशन प्रोपगेट करने का हक है. इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में फ्रीडम ऑफ रिलीजन है. कल ही की बात है, मध्य प्रदेश में 31 मुस्लिम्स जो हैं वो कन्वर्ट हो गए हिंदुइज्म में, इंदौर में, कि फ्रीडम ऑफ रिलीजन है. सवाल ये है कि मैं इस पर बहस नहीं करना चाहता. मसला ये है कि मैं दरगाह में कन्वर्जन के लिए नहीं गया था. मेरी वहाँ पर ड्यूटी ये है, मेरा काम ये था कि वहाँ पर खुतबा देना, लोगों को खिताब करना, नमाज पढ़ाना. दैट्स इट. बट ड्यूरिंग द कोर्स एक बंदा आया, उसने मुझे लोगों के सामने कहा कि साहब, इसको एक बंदा है जिसने अपना माइंड सेट तैयार किया हुआ है, मैं नहीं जानता हूँ, और उसको आप कलिमे शहादत पढ़ाइए. अब मेरे लिए ये मुश्किल था उसको अवॉइड करना. अगर मैं उसको ना कहता, एक तो वो लोग जिन्होंने वो सुना, वहाँ पर 20-30 के करीब लोग वहाँ पर बैठे, उसमें अवकाफ के मुलाजिम थे, एडमिनिस्ट्रेटर वहीं पर था, लोकल एडमिनिस्ट्रेटर, नाइब इमाम वहीं था, टेक्नीशियंस थे अवकाफ के, पुलिस के लोग थे, सब लोग थे. उन्होंने भी सुना ये. फिर उन्होंने कहा कि वो जो बंदा था जिसको ये कलमे शहादत पढ़ना था, उसने कहा कि हम गए थे वहाँ जामिया मस्जिद मुकफ़ल थी, वो लॉक था, हम वहाँ पर नहीं ये कलमे शहादत पढ़ सके. अब हम यहाँ शौक़ से आए हैं दरगाह में, यहाँ इसको पढ़ाइए. हाउ कुड आई से नो टू दिस एज एन इमाम? मेरी ड्यूटी है. अगर कोई बंदा कहता है कि मैं इस्लाम के दायरे में अपनी मर्ज़ी से आना चाहता हूँ, एज एन इमाम कैन आई टेल हिम, कैन आई रेजिस्ट, कैन आई टेल हिम नो? अब मैंने काफ़ी इस पर ये क्या नाम है, सोच, इस पर मैंने सोचा कि मैंने कहा कि क्या करूँ. अब मैं खड़ा हुआ, इसके बावजूद कि मेरे पास टाइम कम था, मैंने उससे रिपीटेडली पूछा. मैंने कहा कि पहले पूछा तुम्हारा नाम क्या है, मैंने पूछा तुम कहाँ रहते हो, फिर पूछा मैंने तुम अपने मर्ज़ी से इस्लाम कबूल करना चाहते हो, फिर मैंने उससे पूछा कि आप पर कोई प्रेशर तो नहीं है, कोई कोर्शन तो नहीं है, कोई ड्यूरेस तो नहीं है, कोई किसी ने ल्योर तो नहीं किया है. रिपीटेडली पूछा. और ये सारा जो है वो पर माइक, ये जो पब्लिक एड्रेस सिस्टम चल रहा था, तकरीबन 2 लाख लोगों ने सुना. ये
جب اس نے کہا کہ نہیں میں اپنی مرضی سے یہ چاہتا ہوں تو لوگ جھومے اور انہوں نے نعرے تکبیر کہا. بھی وہاں پہ موجود تھے, وہاں پر تھے, انہیں نعرے رسالت کہا. دیٹس اٹ. اب مجھے بتائیے, میں اس لیے درگاہ اس روز نہیں گیا تھا, میں خطبہ دینے کے لیے گیا تھا, میں نماز پڑھانے کے لیے گیا تھا. اگر آپ مفروضات پر آپ بلیو کریں گے, اب آپ سوچیں گے نہیں جی اپنا الو سیدھا کرنے کے لیے آپ کہیں گے کہ نہیں جی آپ نے کانسپریسی کی, جو کہ نوٹس میں لکھا ہے یو ویئر پریزائڈنگ اوور اے کانسپریسی. کہاں پر میں پریزائڈ کر رہا تھا؟ ویئر از اٹ؟ گھر سے نکلا, وہاں ممبر پر پہنچا, دیا, اور آپ کے پرسپیکٹو میں کیا لگتا ہے کیا وجوہات, کیونکہ وہاں پر سیدھا لکھا ہے کہ فورسبل کنورژن میں کمال صاحب بھی شامل ہے. کہاں کس میں لکھا ہے؟ جو وقف بورڈ نے لیٹر اس میں ڈالی تھی, انہوں نے وہ مفروضات پر یہ دیکھیے, اگر میں تھا اس کے لیے ثبوت پیش کریں. اف آئی آسک سمبڈی کہ آپ نے میرے گھر سے چوری کی ہے, مجھے پروف ہونا چاہیے نا. ایسے یہ خیالی وجوہات کیا ہے اس کی, آپ کو کیا لگتا ہے؟ پھر انفرادی طور پر آپ کو سوال کر رہا ہوں. مجھے نہیں پتا. دیکھو بھائی, دیکھو کیا بتاؤں, آپ ابھی میرے عزیز ہیں, میں کچھ نہیں بتا سکوں گا اس میں, یہ وہی جانتے ہیں. آپ یہ سوال ان سے کر لیجئے, یہ ان سے کر دیجئے. اگر وہ کچھ سوال اس کا جواب کوئی تصریح بخش جواب نہیں دیں گے, میں دوسری پریس کانفرنس دے دوں گا. تو پھر میں پوسٹ مارٹم کروں گا کافی چیزوں کا. لیکن کہ ابھی نہ چھیڑ محبت کے گیت اے مطرب, ابھی حیات کا ماحول سازگار نہیں. میں نہیں چاہتا کسی کنٹروورسی میں پڑھوں. یاد رکھیے, ایک بات یاد رکھیے, یو آر اے ینگ مین, آئی کنسیڈر یو ایز مائی سن. کشمیر میں امن کی ضرورت ہے, اس کو پبلش کر لیجئے, اس کو وائڈ پبلسٹی دے دیجیے. کشمیر میں یہاں پر کافی خون خرابہ ہوا. I have suffered, my family has suffered. I have lost 2 sons. Here's my brother. His 2 sons were gunned down. میرے گھر پر اٹیک ہوا, کیا نام ہے, بم بلاسٹ ہوا. میرے بڑے بھائی بشیر صاحب کو اس پر پابندی لگائی گئی سچ بولنے کے لیے. میں اسی کا بھائی ہوں. I have suffered, we have suffered, we continue to suffer. اور میں لوگوں کو کہتا ہوں امن سے رہو. کافی خون بہا ہے یہاں پر, کافی خون بہا ہے. اب امن کی ضرورت ہے, ترقی کی ضرورت ہے, خوشحالی کی ضرورت ہے, آگے جانے کی ضرورت ہے. لیکن اب جو ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ درگاہ میں ایسا امام ہونا چاہیے جس کو ہم بولیں بول میرے مرغے ککڑوں کو. میں وہ نہیں ہوں. I have done my PhD in University of Bordeaux, فرانس میں پڑھا ہوں. کبھی کہا گیا ہے کہ ہمارے اشاروں پہ آپ ناچو؟ بات سنو. It can be inferred. I was a university professor. میں نے پڑھایا ہے. I can guess it. پروفیسر کس کا نام ہوتا ہے؟ پروفیسر is a person who can profess, who can judge a person. ایسی کوئی بات نہیں ہے. دیکھیے, تو یہ چیزیں جو ہے میں لوگوں کو یہی باتیں کہتا ہوں. بس لکان تاکہ دلیل بنانے کے ہے پرو ات پہ بچوں کو کہتا ہوں, لوگوں کو کہتا ہوں اپنے بچوں کو سائنس پڑھاؤ, لوگوں کو کہتا ہوں ان کو پائلٹ بناؤ, لوگوں کو کہتا ہوں ایون فوج میں جاؤ, پولیس میں جاؤ, اچھی تربیت حاصل کرو, اچھی پوزیشنز ایکوائر کرو. بہت سفر کیا آپ لوگوں نے. تاجروں کو کہتا ہوں کہ اس طریقے سے تجارت کرو جس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. چیٹنگ مت کرو, ملاوٹ مت کرو. میرے موضوعات یہی ہوتے ہیں. میں اس خود اس میں دلیل ولیل آسان کے وٹ ترانا وقت تم پت زالنگ تم مشائلی ہیری کیا بن کیا دشن کیا, یہ نہیں ہوگا. یو شوڈ ناٹ ایکسپیکٹ, پیپل ڈو ناٹ ایکسپیکٹ دیز تھنگس فرام می. میں نے دنیا دیکھی ہے, میری لائبریری دیکھی ہے. یہاں پر بپرسا سے نماز پڑھنا شاہ گئی. میں 7 کمنٹریز ہیں میرے پاس, جو اس کا نام بھی اس کو یاد نہیں ہوگا. اس کا بھی ایک سنیپ لے لیجیے. میرے پاس کتابیں ہیں, میرے پاس حدیث کی کتنی کتابیں ہیں, سیرت النبی پر کتنی کتابیں ہیں, تصوف پر کتنی کتابیں ہیں, اقبالیات پر کتنی کتابیں ہیں. میں انہی کا مطالعہ کرتا ہوں, اسی سے لیکچر تیار کر کے میں عوام کے سامنے جاتا ہوں. That's why I proved myself as the most successful خطیب. آپ نے ابھی بات کی من کی بات میں آپ کو ایوارڈ ملا ہے یا پھر؟ ایوارڈ نہیں, ان نے دیا, کہا کہ صاحب
देखिए आप ये सवाल भी लिया आप मुझसे, देखो डोंट गेट मी इन्वॉल्व इन समथिंग विच इज़ ट्रबलसम। मैंने उसके बारे में आपको कहा, मैंने कहा कि मुझे हुक्म है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम। कुरान कहता है कि ए लोगो, एक खुदा की इताअत करो, एक रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, और उलिल अम्र जो हाकिम है उनकी इताअत करो। इताअत करने का मतलब क्या है? जो उनका हुक्म है वो मानो, ठीक है। मुझे कोई कबाहत नहीं है, उनको चाहिए था कि अमरनाथ यात्रा के बारे में मीटिंग थी विच वाज प्रिजाइडेड ओवर बाय गवर्नर, कहा वहाँ पर बोलिए। मैंने वहाँ पर तकरीर की और उनको समझाया कि अमरनाथ यात्रा जो है इसको आपने अलग थलग है, कशिर बट सन बॉय जिगर, हमने पढ़ा है, कॉलेज में इकट्ठे पढ़े थे, यूनिवर्सिटी में हम इकट्ठे पढ़ रहे थे। मेरा दोस्त इस वक्त मेरा आरपी काचरू हर रोज़ मुझे टेलीफोन पर मिलता है, खीर भवानी आता है, मेरे घर आता है। कोई ऐसी बात नहीं है, मुनाफरत की मैं बात नहीं करता हूँ दरगाह के पलपिट से। तो हाउ कैन यू डाउट माई बोनाफाइडीज एज एन इमाम? और साथ साथ एक इमाम के लिए ज़रूरी है मुत्तकी और परहेजगारी किसको कहते हैं? परहेजगारी तस्बीह फेरने से और फेरन लागुन पत कल इत पट थाउन पत अंदर रुपयन बोझान हिसाब कि खुदा याद करन, वो परहेजगारी नहीं है। परहेजगारी है झूठ मत बोलो, रियाकारी मत करो, लोगों को दिखावा मत करो। परहेजगारी ये है कि अगर आपने 10 रुपए कमाने हैं, 10 रुपए की जगह 50 मत ले लो। परहेजगारी ये है कि अपने जो आप ईटेबल्स बेचते हैं उसमें मिलावट मत करो आप, क्योंकि कब्र वेट कर रहे हैं हमारा, उसमें वहाँ पर क्या करोगे? मेरा मौजू यही होता है, मिलावट मत करो, छोन मत तुलियो, गलत मत करियो, चीटिंग मत करियो, पन्न थे पाक। दिस इज़ माई प्रोग्राम, ये मेरा खुतबा होता है और इसी पर मैं मुदल्लल बहस करता हूँ, कुरान से साबित करके देता हूँ कि जो लोग अप्रिशिएट करते हैं।